मेरी फुप्पो हामला हो गई थी और बच्चा पैदा करने वाली थी। उनकी देखभाल के लिए अम्मा ने मुझे फुप्पो के घर भेज दिया। मेरी फुप्पो उम्र में मुझसे ज़्यादा बड़ी नहीं थी। देखने में हम एक जैसे ही लगते थे, लेकिन फुप्पो के मुकाबले में मेरा फूफा एक बड़ी उम्र के हट्टे कट्टे ताकतवर मर्द थे। मैं सोचती थी कि फुप्पो कैसे बर्दाश्त करती होगी। फूफा का तो वो भी बहुत बड़ा होगा। फुप्पो के घर रहते हुए मुझे काफ़ी दिन हो गए थे। एक रात खाने के बाद मैं किचन में बर्तन धोकर अपने बेडरूम में आई तो सोचा कि नहा धोकर थोड़ा फ्रेश होकर सोती हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा थी। मैंने अलमारी से अपना सूट निकाला और बाथरूम में नहाने के लिए चली गई। थोड़ी देर बाद मुझे ऐसा लगा कि जैसे रोशनदान से मुझे कोई देख रहा हो, लेकिन कौन हो सकता था। फूफा और फुप्पो तो अपने कमरे में सो रहे थे। मैंने अपना वहम समझा और नहाने में मसरूफ़ हो गई। मैं काफ़ी दिन से रुकी हुई थी। सोचा कि क्यों ना आज मज़ा लिया जाए। मैं वहीं फ्रेशर टांगे फैलाकर बैठ गई और मैंने अपनी आंखें बंद कर रखी थी। मेरा जिस्म अकड़ने लगा और एकदम से मेरी टांगों से जान निकलती हुई महसूस होने लगी। मैं अपने जिस्म को ढीला छोड़कर वहीं दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई। चंद मिनट बाद मैंने अपनी आंखें खोल ली तो रोशनदान पर नज़र पड़ते ही मैं शर्मिंदा सी हो गई, क्योंकि सामने फूफा मुझे ये सब करते हुए देख चुके थे। मैं उसी वक़्त नहाकर अपने कमरे में चली गई। मैंने जानबूझकर कमरे का दरवाज़ा खुला छोड़ रखा था, क्योंकि मैं जानती थी फूफा ज़रूर कमरे में आएगा। और फिर ऐसा ही हुआ। चंद मिनट बाद ही फूफा कमरे में आए और उन्होंने दरवाजे को बंद कर दिया और बोले कि मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे घर में इतनी प्यासी लड़की भी रहती है। फिर फूफा ने ज़बरदस्ती मुझे सीधा बेड पर लेटा दिया और ख़ुद भी मेरे ऊपर लेट गए और फिर 10 मिनट तक मेरे साथ। दोस्तों, कहानी का पूरा मज़ा लेने के लिए आखिर तक देखिएगा और मेरे साथ रहिएगा। मेरा नाम फौजिया है। मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। दरअसल मेरी फुप्पो हमेशा से हम सबके साथ ही रहती थी। मेरी फुप्पो और मेरी उम्र में सिर्फ 5 साल का ही फ़र्क था। दादी दादा के इंतकाल के बाद मेरी फुप्पो की सारी जिम्मेदारी मेरे पापा पर आ गई थी। हमारे बीच बिल्कुल सहेलियों की तरह बातचीत होती थी। मेरी फुप्पो की शादी के वक़्त मैं सिर्फ 17 साल की थी। मैं अपनी फुप्पो से बहुत प्यार करती थी, क्योंकि मुझे उनसे शुरू से ही बहुत लगाव था। इसलिए उनकी शादी के वक़्त मेरा रो रो कर बहुत बुरा हाल हो चुका था। मेरे फूफा जी ने मेरी फूफी को रुखसत के वक़्त मुझे अपने पास बुलाया और प्यार से मुझे समझाते हुए कहने लगे, फौजिया, रोने की क्या बात है। तुम्हारा जब भी दिल करेगा तब तुम हमारे घर चली आना। इनकी ये बात सुनकर मैं बहुत खुश हो गई थी। मैंने कहा कि फुप्पो तो शादी करके दूसरे शहर चली जाएंगी। तो फूफा जी कहने लगे, तो क्या हुआ, तुम जब चाहो तब आ जाना, और जब तुम अपनी फुप्पो के पास आओगी तो मैं खुद तुम्हें पूरा शहर घुमाऊंगा। फुप्पो से रुखसत होकर अपने ससुराल चली गई थी, लेकिन मेरे दिल में अब ये अरमान जाग उठा था कि मैं कब अपनी फुप्पो के घर जाऊंगी और खूब घूमूंगी, मज़े करूंगी। और एक दिन फुप्पो और फुप्पा हमारे घर पूरे 1 साल बाद आए थे। मेरा फुप्पा जी बहुत ही अच्छे और प्यार से बात करने वाले इंसान थे। जितने दिन वो हमारे घर रहे, हर वक्त मेरे आगे पीछे ही रहते थे और मेरा बहुत ख्याल रखते थे। वो मेरे लिए बहुत सारे गिफ्ट भी लाए थे। मेरा कोई भाई तो नहीं था, इसलिए मुझे उनसे लगाव हो गया था। फुप्पो 1 हफ़्ता हमारे साथ गुजार कर वापस अपने ससुराल लौट गई थी। 3 महीने के बाद एक दिन फुप्पो का फ़ोन आया और उन्होंने बताया कि वो प्रेग्नेंट हैं। ये खबर सुनकर तो मैं, मम्मा और पापा बहुत खुश हुए थे, क्योंकि बहुत दिन के बाद हमारे घर की खुशी की खबर आई थी। लेकिन फुप्पो खुश होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा परेशान भी थी और वो मम्मा से कहने लगी कि वो अकेले दूसरे शहर में इस हालत में नहीं रह सकती, क्योंकि इन्हें बहुत ज़्यादा उल्टियाँ आ रही हैं और चक्कर भी आ रहे हैं। डॉक्टर ने उन्हें आराम करने को कहा है। यह सुनकर मम्मा बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। फुप्पो कहने लगी कि काश मेरी सास ज़िंदा होती तो मुझे ऐसी परेशानी ना होती। ऐसे वक्त में किसी का साथ होना बहुत ज़रूरी होता है। मेरे साथ साथ मेरी फुप्पो भी मेरी मम्मा की लाडली रही हैं। इनकी बात सुनकर मम्मा ने फुप्पो से हमारे घर ही आकर रहने को कहा, लेकिन वो कहने लगी कि आसफ़ उन्हें छोड़ने को तैयार ही नहीं है। वो डॉक्टर ने भी इन्हें ऐसी हालत में लंबा सफ़र करने को मना किया है, और अगर फुप्पो आ जाती हैं तो फूफा जी और उनके पापा को खाने पीने की बहुत परेशानी हो जाएगी, और वैसे भी कोई 1-2 महीने की तो बात नहीं है।
अभी तो पूरे 9 महीने बाकी हैं। फूफो की बात सुनकर मम्मा ने कहा, ठीक है तुम फिक्र ना करो, मैं फौजिया को ही तुम्हारे पास भेज देती हूँ। फौजिया के वहाँ पहुँच जाने से तुम्हारा भी दिल बहल जाएगा और ये तुम्हारे घर के कामकाज भी कर दिया करेगी। मम्मा की बात सुनकर फूफो बहुत ज़्यादा खुश हो गई। इधर मैं खुद कब से इस मौके की तलाश में थी कि कब मुझे फूफो के घर जाने का मौका मिले। मैंने फ़ौरन ही खुशी खुशी अपना सामान बांध लिया। आपी बनने की खुशी में तो मुझे अलग ही हो रही थी। 3 दिन के बाद ही फूफा जी मुझे लेने के लिए आ गए और मैं उनके साथ अपनी फूफो के पास दूसरे शहर में पहुंच गई। फूफो के ससुराल में सिर्फ 3 ही लोग थे, ससुर जी, फूफा जी और फूफो। इसलिए मुझे यहाँ रहने में कोई परेशानी नहीं होने वाली थी। फूफो मुझे देखकर बहुत खुश हुई थी। उन्होंने पहले से ही मेरी पसंद का सारा खाना बना रखा था। उन्होंने मुझे रहने के लिए अपने पास वाला कमरा दे दिया था। फिर जब मैं फूफो के ससुर को सलाम करने के लिए उनके कमरे में गई तो उनका रवैया मुझे कुछ अजीब सा लगा। बिस्तर पर वो पड़े एक बीमार आदमी थे। मुझे देखकर वो बहुत ही अजीब बातें करने लगे। उनकी बातें मेरी समझ से बाहर थीं, इसलिए फूफो मेरा हाथ पकड़कर मुझे उनके कमरे से बाहर ले आई और कहने लगी कि दरअसल मेरे ससुर बहुत सालों से बीमार हैं और काफ़ी उम्र भी हो गई है, इसलिए अक्सर उल्टी सीधी बातें करते रहते हैं। लेकिन मुझे आगे से इनके कमरे में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। फूफा जी का रिश्ता पापा के साथ दोस्त ने फूफो से करवाया था। मेरी उनके ससुर से ये पहली मुलाकात थी और सच तो ये था कि मैं उनके ससुर से मिलकर बहुत डर गई थी। मुझे फूफो के घर आए हुए अभी 4 दिन हो गए थे। मैं दोबारा उनके ससुर के कमरे में नहीं गई। फूफा जी मेरा बहुत ख्याल रखा करते थे और मैं फूफो की तबीयत ठीक होने की वजह से वहीं बिस्तर पर ही लेटी रहती थी। सारा घर मैं खुद ही संभाल लिया था। लेकिन फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि मेरे रोंगटे ही खड़े हो गए। रात के खाने के बाद किचन साफ करके जब मैं अपने कमरे में आई तो मैंने सोचा कि नहा धोकर फ्रेश होकर सोती हूँ, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी। मैं पसीने से शराबूर हो गई थी। मैं नहाने के लिए अपने कमरे के वॉशरूम में गई तो कुछ ही देर में मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कोई मुझे वहाँ पर देख रहा है। फिर अचानक ही मेरी नज़र रोशनदान पर पड़ी तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि वहाँ पर मुझे कोई साया सा नज़र आया था और मुझे यकीन हो गया था कि कोई है जो छुपकर मुझे देख रहा था। इस बात ने मेरे होश उड़ा दिए थे। मैंने जल्दी से अपने कपड़े पहने और भागती हुई कमरे से बाहर निकली। फूफो के कमरे में पहुंची तो देखा कि फूफो और फूफा आराम से लेटे हुए थे। उनके कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। अब इन दोनों को एक साथ देखकर मुझे शर्मिंदगी का एहसास हो रहा था। मुझे वहां देखकर फूफा जी उठकर बैठ गए और कहने लगे कि फौजिया अंदर आ जाओ, यूँ दरवाजे पर क्यों रुक गई हो। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं उनसे क्या कहूँ। मैंने यूं ही बातें बना दी कि मैं फूफो से दूध का पूछने आई थी। फूफो कहने लगी कि तुम जाकर आराम करो, अब बाकी जो भी काम होंगे मैं इनसे कह दूंगी। और जब मैं अपने कमरे में वापस आने लगी तो मेरी नज़र फूफो के ससुर पर पड़ी, जो बाहर से वापस लौटकर अपने कमरे में जा रहे थे और मुझे बहुत अजीब सी नज़रों से ऊपर से नीचे तक देखते हुए कहने लगे, तुम देखने में तो अच्छी हो और मासूम हो, अपना ख्याल रखा करो और किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा मत करना। उनकी ये बात सुनकर मैं ताज्जुब में पड़ गई और मुझे गुस्सा भी आने लगा। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो मुझे इस तरह की कोई बात कह सकते हैं। मैं घबरा कर फ़ौरन अपने कमरे में चली गई और सारी रात यूं ही जागते जागते गुजार दी। मैं सोचने लगी कि फूफो ने तो कहा था कि उनके ससुर बीमार हैं और वह कमरे से निकलते ही नहीं। फिर ये उठ कैसे गए और इतनी रात को बाहर क्या कर रहे थे। मुझे बहुत ही ज़्यादा बेचैनी हो रही थी कि रोशनदान पर जो भी था वो मेरा वहम नहीं था। वहाँ कोई तो था जो मुझे देख रहा था। कहीं फूफो के ससुर तो नहीं थे। इस सवाल ने मुझे परेशान कर दिया था। मेरी सारी रात जागती जागती आंखों में गुजर गई। अगले दिन सुबह फूफा जी ऑफिस जाते हुए कहने लगे, मैं शाम को जल्दी आ जाऊंगा और तुम्हें शॉपिंग के लिए बाज़ार लेकर जाऊंगा, तुम शाम को तैयार रहना। यह कहते कहते अचानक ही उन्होंने मेरे करीब आकर मेरे गाल पर हाथ फेरा और ऑफिस के लिए निकल गए। उनके अंदाज पर मैं चौंक गई थी। फूफो भी इस वक्त मेरे पीछे ही खड़ी थी और कहने लगी कि हाँ, वो तुमसे बहुत प्यार करते हैं, इसलिए तुमसे इनका ख्याल रखने की कोशिश किया करो, क्योंकि आजकल मैं इनका ख्याल नहीं रख पा रही। फूफो की बात सुनकर मैंने कहा कि आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें, मैं फूफा जी का ख्याल अच्छे से रखूँगी। शाम को मैं अच्छी तरह से तैयार हो गई तो फूफा जी मुझे शॉपिंग के लिए ले गए। उन्होंने फूफो से कहा
زیادہ میرے لیے شاپنگ کر لی تھی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ میری یہ خوشی بس کچھ ہی دنوں کی مہمان ہے۔ اس رات اچانک ہی لائٹ چلی گئی، تبھی میرے کمرے میں کسی نے مجھے زور سے دھکا دیا۔ میں بہت ڈر گئی، مجھے اس طرح کسی سے بات کی یہ امید نہیں تھی۔ میں فوراً بھاگ کر اپنے کمرے سے نکل گئی۔ مجھے اب تک کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا کیونکہ وہاں پر اندھیرا بہت تھا، لیکن میں اندازے سے دیوار کے سہارے پھپھو کے کمرے میں پہنچی۔ وہاں جا کر میں نے پھپھو کو آواز دی تو وہ کہنے لگی، فوزیہ تم پریشان نہ ہو، اور آصف ابھی لائٹ دیکھنے کے لیے ہی گئے ہیں، اکثر ہمارے گھر کی لائٹ کٹ جاتی ہے، تم پریشان نہ ہو۔ پھر پھپھو نے اپنے موبائل فون کی ٹارچ جلا دی۔ میرے پاس تو موبائل بھی نہیں تھا، میں پھپھو کے پاس ہی بیٹھ کر رونے لگی۔ تھوڑی دیر بعد لائٹ آ گئی۔ پھپھو نے مجھ سے کہنے لگی، تم بہت پاگل ہو، ذرا سے اندھیرے سے اتنا گھبرا گئی ہو، میرے خیال سے کیسے رکو گی؟ پھپھو کی بات سن کر میں نے کہا، ایسی بات نہیں ہے پھپھو، وہ دراصل میرے کمرے میں کوئی موجود تھا، اس لیے میں ڈر گئی تھی۔ میری بات سن کر وہ زور زور سے ہنسنے لگی۔ وہ بولی کہ یار، آصف تو میرے ساتھ میرے کمرے میں ہی تھے اور میرے سسر تو کمرے سے نکلتے ہی نہیں ہیں، اندھیرے کی وجہ سے تم ڈر گئی ہو اور کوئی بات نہیں ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ پھپھو کو کس طرح سے میں اپنی بات کا یقین دلاؤں کہ میرے کمرے میں سچ میں کوئی موجود تھا، لیکن وہ کون ہو سکتا تھا، یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی تھی۔ اگر پھپھا جی پھپھو کے ساتھ تھے تو پھر میرے کمرے میں کون تھا؟ پہلے روشن دان پر پڑنے والا وہ سایہ، اور اب کمرے میں کسی کی موجودگی کا احساس، یہ سب کچھ میرا وہم تو نہیں ہو سکتا تھا؟ کوئی تو ہے جو مجھ پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ میرے دماغ میں بار بار پھپھو کے سسر کا خیال آ رہا تھا۔ لائٹ ٹھیک کر کے پھپھو کمرے میں آ گئے تھے۔ مجھے دیکھ کر پھپھو سے کہنے لگے، دیکھا، میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ فوزیہ اندھیرے سے گھبرا جائے گی، تم اس کے پاس چلی جاؤ۔ پھپھو پھپھا جی سے کہنے لگی، اندھیرا بہت تھا، اگر میں گر جاتی تو مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ اتنی زیادہ ڈر جائے گی۔ میں نے تو ان دنوں سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں، میں ٹھیک ہوں۔ میں پھپھو کو زیادہ پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی کیونکہ مما نے مجھے منع کیا تھا کہ ڈاکٹر نے پھپھو کو ٹینشن دینے سے منع کیا ہے، اس لیے میں واپس چپ چاپ اپنے کمرے میں آ گئی اور دروازہ لاک کر کے بستر پر لیٹ گئی۔ نیند تو مجھے آ ہی نہیں رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اب کسی نہ کسی بہانے سے اپنے گھر واپس لوٹ جاؤں، یہ میرا وہم میرے لیے یہی ٹھیک رہے گا۔ اس بات کا مجھے اچھی طرح سے اب یقین ہو گیا تھا کہ کوئی میری تنہائی کا بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگلے دن پھپھا جی کسی قسم کا کام تھوڑی دیر کے لیے دوپہر کے وقت اپنے آفس سے گھر لوٹ آئے۔ اس وقت پھپھا دوائی کھا کر اپنے کمرے میں سو رہی تھی اور میں کچن میں کھانے کی تیاری کر رہی تھی۔ پھپھا جی کچن میں کب آئے مجھے پتہ ہی نہیں چلا اور انہوں نے مجھے پیچھے سے اپنی آغوش میں لے لیا۔ مجھے ان سے اس طرح کی بالکل بھی امید نہیں تھی۔ میں ہڑبڑا کر ان کی قید سے باہر نکلنے کی کوشش کرنے لگی۔ میری آواز میرے گلے میں ہی رہ گئی تھی اور میں کچھ کہہ بھی نہیں پا رہی تھی۔ پھر پھپھا جی نے مجھے زبردستی زمین پر لٹا دیا اور کہنے لگے، تم اتنی خوبصورت ہو کہ تم سے نظر ہٹانے کو دل ہی نہیں کرتا، اور تم نہاتے ہوئے بھی بہت ہی خوبصورت لگتی ہو۔ میرے موبائل میں تمہارے پھپھا جی کے ان لفظوں سے تو میری جان ہی نکل گئی اور میری سانسیں ہی رک گئی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اس قدر گھٹیا انسان ہوں گے۔ پھر انہوں نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور میرے ساتھ وہ سب کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ میں بڑی مشکل سے ان کی گرفت سے نکلتی اور روتے ہوئے بھاگ کر کچن سے باہر آئی تو سامنے ہی پھپھو کھڑی ہوئی تھی۔ میں نے فوراً جا کر ان سے چپک گئی۔ انہوں نے مجھے روتا دیکھ کر کہا، فوزیہ گھبراؤ نہیں، میں نے سب کچھ دیکھ لیا ہے، اور پھپھو کو برا بھلا کہتے ہوئے مجھے اپنے کمرے میں لے گئی۔ میں نے روتے ہوئے پھپھو سے کہا کہ میں تو پھپھا کو اپنے بھائی کی طرح سمجھتی تھی اور آج انہوں نے میرے ساتھ یہ سب کرنے کی کوشش کی۔ پھپھو، اب میں یہاں ایک پل بھی نہیں رکوں گی، مجھے اپنے گھر جانا ہے۔ میں یہ بات کہہ ہی رہی تھی کہ اچانک سے پھپھو کمرے میں آ گئے اور میں ڈر کے مارے پھپھو سے لپٹ گئی۔ پھر پھپھا نے ایک نظر مجھ پر ڈالی اور پھپھا سے کہنے لگی کہ تم کیسے مرد ہو جو ایک 18 سال کی لڑکی کو بھی قابو میں نہیں کر سکتے۔ پھپھو کی بات سن کر میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی تھی۔ میں نے حیرانی سے پھپھو سے پوچھا کہ آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ پھپھو کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آ گئی۔ میں حیرانی سے پھپھو کو دیکھ رہی تھی۔ وہ میرے بالوں میں ہاتھ پھیر کر کہنے لگی، دیکھو فوزیہ، میری بات غور سے سنو، آصف کے ساتھ یہ سب کچھ تو تمہیں کرنا ہی ہوگا کیونکہ جو کچھ ہمیں چاہیے وہ تم ہی دے سکتی ہو اور وہ اس کام کے بغیر ممکن ہی نہیں ہوگا۔ میں ان کی یہ بات سن کر غصے میں اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور پھپھو سے کہا، آپ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میں جانتی ہوں کہ آپ کا شوہر میرے ساتھ کیا کرنا چاہتا ہے۔ وہ مجھے
استعمال کرنا چاہتا ہے، میرے ساتھ غلط کام کرنا چاہتا ہے۔ آپ کیسے ایک ایسے انسان کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہیں جو کہ آپ کی پریگننٹ ہونے کے بعد بھی آپ کی بھتیجی پر نظر جمائے ہوئے بیٹھا ہے؟ ایسا انسان آپ کو اور آپ کو بچے کو ساری زندگی کیا دے گا؟ میری بات سن کر پھپھو کہنے لگی، تم کو آصف کے ساتھ یہ سب کچھ کرنا ہوگا ورنہ وہ کبھی باپ نہیں بن سکتے۔ پھپھو کی بات سن کر میں نے کہا، آپ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ حاملہ ہیں اور پھپھا جی باپ بننے والے ہیں۔ پھپھو نے کہا، نہیں میں ماں نہیں بن سکتی، یہی بات پتہ چلنے پر تو میں تمہیں یہاں بلایا تھا تاکہ تم آ کر مجھے اور آصف کو ایک بچہ دے سکو۔ آصف کسی اور کا بچہ گود نہیں لینا چاہتے تھے، انہیں اپنا ہی بچہ چاہیے تھا، اس لیے میرے پاس اس سے زیادہ آسان راستہ اور کوئی نہیں تھا، کیونکہ میں کسی دوسری عورت کو اپنی سوتن تو بنا کر نہیں لانا چاہتی تھی۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس مقصد کے لیے تمہیں قربان کر دوں۔ ویسے بھی تم میری سگی بھتیجی تو ہو نہیں جو میں تم پر ترس کھاؤں۔ میں آصف سے بہت محبت کرتی ہوں اور اس سے کسی بھی قیمت پر چھوڑنا نہیں چاہتی، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم میری اور ہماری کمی کو پورا کر دو اور ہمیں ایک بچہ دے دو۔ یہ بات کر کے ان دونوں نے زبردستی میرے ہاتھ پاؤں بیڈ سے باندھ کر میرے منہ پر ٹیپ لگا دی۔ پھر اس درندے نے میری عزت کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا اور پھر میری پھپھو اپنے سامنے میری زندگی برباد ہوتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ وہ شخص میری پھپھو کے سامنے میرے ساتھ وہ سب کچھ کر رہا تھا اور میری پھپھو میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے مسکرا رہی تھی۔ میں تو اب تک پھپھو جی کو اپنا ہی دشمن سمجھ رہی تھی، لیکن میری پھپھو بھی اس گندے کھیل میں برابر کی حصے دار تھی۔ اپنا گھر بچانے کی خاطر میری پھپھو نے میری زندگی داؤ پر لگا دی تھی۔ جب اس شخص نے میرے ساتھ وہ سب کچھ کر لیا تو پھپھو کہنے لگی، اگر اس بات کا کسی کو بتایا تو وہ تمہاری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ جب تم بچہ نہ پیدا ہو تم یہیں رہنا پڑے گا۔ اس طرح وہ دونوں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے اور میری زندگی برباد ہو گئی۔ پھر 9 مہینے بعد پھپھو کی بجائے میں نے بچے کو جنم دیا۔